बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 मार्च बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे वज़ीर आज़म पाकिस्तान। बड़ी कामयाबी आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मिली है और 2 साल के बाद मकबूलियत में मज़ीद इजाफ़ा हुआ है। जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बतौर वज़ीर आज़म इलेक्शन कंटेस्ट किया था तब क्या नंबर थे, अब क्या नंबर हैं, और उसके बाद PDM के दावे धरे के धरे रह गए और पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट के बाहर भी हर तरफ इमरान खान के नारे लगाए जा रहे हैं। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा और हम बात करेंगे आज जो लीगी जो मेंबरान हैं और लीगी रहनुमा हैं उन्होंने ड्रामेबाजी की है। वो मामला हाई जैक करना चाहते थे और वो हाई जैक करने के लिए उनके जो रहनुमा हैं जब डी चौक पर और पार्लियामेंट हाउस के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान खड़े थे, जानबूझकर जाके उनके साथ उन्होंने वहाँ पर जो गुत्थम गुत्था हुए हैं और उसके बाद फिर जो उनको इज़्ज़त अफजाई मिली है, जूते भी पड़े हैं और फिर गुस्से में कि वो शाहिद खाकान अब्बासी नवाज शरीफ के खिलाफ बातें करने लग गए। वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हम इनको कौम के सामने रखेंगे कि असल जो इन लोगों का ये इतने गुस्से में और इतनी तकलीफ में है और आज का दिन इनके ऊपर क़यामत की तरह जो है वो गुजर रहा है। मसला क्या है? और ये मामले को हाई जैक करने आए थे लेकिन बुरी तरह नाकाम हुए, थप्पड़ भी खाए, जूते भी खाए और फिर वापस चले गए। बड़ी अहम डिटेल्स हैं। पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज पाकिस्तान की तारीख़ रकम हुई है और पाकिस्तान के ये पहले वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने वॉलंटरली और ज़ाकराना तौर पर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया आर्टिकल 91 सब आर्टिकल 7 के तहत। और जो शाह महमूद कुरैशी हैं उन्होंने करारदाद पढ़ी। उसके बाद जो स्पीकर असम्बली हैं, स्पीकर असम्बली ने वो करारदाद जब पेश की उसके बाद 5 मिनट तक घंटियाँ बजाई जाती रहीं। उसके बाद जब सारे जो मेंबरान हैं वो आ गए और 180 मेंबरान मौजूद थे जिनमें से 178 वोट मिले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। एक तो फैसल वावड़ा की सीट नहीं थी, MNA क्या उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था, और दूसरा ये जो पार्टियां थीं जो ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से जो मामला हुआ था, तो जो 180 वोट थे उनमें से 2 वोट इस तरह नहीं पड़े और मोहसिन दावड़ भी मौजूद था और एक जमात इस्लामी का भी मौजूद था, उन्होंने भी वोट नहीं दिया। असम्बली में टोटल 180 लोग थे और 178 लोगों ने इमरान खान पर इत्माद का इजहार किया है। और जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने बतौर वज़ीर आज़म इलेक्शन लड़ा था तो उस वक्त 176 वोट मिले थे। 2 साल के बाद जो कुछ इमरान खान के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा था वो किया जाता रहा, इमरान खान के ख़िलाफ़ बातें होती रहीं, इमरान खान के लोगों को ख़रीदा जाता रहा, वीडियोज़ आई, सारा कुछ हुआ, उसके बावजूद वज़ीर आज़म इमरान खान की जो मकबूलियत है उसमें इजाफा हुआ और 2 वोट वो ज़्यादा ले गए जो इमरान खान को 172 से भी नीचे लाना चाहते थे। उन लोगों की नलायकियों की वजह से और उनकी वोट चोरी की वजह से इमरान खान को मज़ीद 2 वोट मिल गए। और ये जो मामला है मैं समझता हूँ कि ये वज़ीर आज़म को बड़ी कामयाबी मिली है। सारे इत्तेहादी मौजूद थे, सारे इत्तेहादियों ने पूरी पार्लियामेंट को नारों से उन्होंने सर पर उठाया हुआ था। एक खुशी का समा था और वज़ीर आज़म इमरान खान डेफिनेटली उनको तकलीफ़ ज़रूर थी कि इतना मकबूल जो प्राइम मिनिस्टर है और अगर उनके लोग और उनकी जो टीम के लोग हैं अगर उनकी नलायकियाँ हैं या उनको वो अच्छे से डिलीवर नहीं कर रहे, मुआशी हालात मुल्क के ऐसे हैं, फिर कोरोना वायरस की वजह से जो मुल्क के हालात बने, इंटरनेशनल जो सिनेरियो बना वो सारे का सारा, फिर मुख्तलिफ ममालिक का प्रेशर है, फिर ग्रे लिस्ट है, फिर जो पहले सऊदी अरब जैसे ममालिक थे जो हमेशा फ़ंड करते थे उन्होंने फ़ंड्स रोक लिए, कर्ज़े उन्होंने वापस मांग लिए। तो एक बड़ी परेशानी के दिन है और मसाइल हैं। और उसके बाद जो PDM माफिया है या पोजीशन है वो सिर्फ ब्लेम गेम कर रही है और उनके पास कोई और एजेंडा है नहीं और वो सिर्फ और सिर्फ मुल्क को अदम इस्तेहकाम करना चाहते हैं, इदारों को आपस में लड़वाना चाहते हैं, इदारों के दरमियान वो जंग चाहते हैं। तो वज़ीर आज़म इमरान खान डेफिनेटली इन सारे मामलात की वजह से काफ़ी परेशान भी हैं। और फिर जिस तरीके से यूसुफ रज़ा गिलानी के इलेक्शन को मैनेज किया गया और जैसे पैसा दिया गया, जैसे ज़मीर ख़रीदे गए, ज़मीर बेचे गए, तो ये सारी चीज़ें इमरान खान के लिए तकलीफ़ दे हैं। लेकिन जो ये कह रहे थे कि इमरान खान की हद तक फ़ैसला हो गया है यूसुफ रज़ा गिलानी के वोट को लेकर, तो उनको आज समझ आ गई है कि इमरान खान को तो 178 वोट मिल गए हैं और अगर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अगर वो उनके अंदर कुछ था या वो वाकई इतने कॉन्फिडेंट थे या उनकी वाकई टिकटें चली हैं और उनकी टिकटों के लिए लोग इतने दीवाने हैं, तो आज फिर वो आजमा लेते अपनी टिकटें। और आज वज़ीर आज़म को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ना मिलता, वज़ीर आज़म ने असम्बलियाँ डिसॉल्व कर देनी थी। ये वज़ीर आज़म ने कह दिया था
تو یہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو جاتی، دوبارہ الیکشنز ہوتے اور آپ دوبارہ آ جاتے۔ آپ نے ایسا موقع کیوں گنوایا ہے؟ آپ نے ایسے موقع کو کیوں ضائع کیا ہے؟ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ آپ نے اپنا پورا زور لگا کے، آپ نے اپنے جو آپ کے پاس جو آپ نے چوری سے مال کمایا تھا وہ سارا آپ نے لگانے کے بعد ایک ووٹ آپ نے ان سے لیا تھا، وہ سینٹ الیکشن کا تھا، اور اس کے بعد آپ کی بس ہو گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے لوگوں کو خریدنا بڑا مشکل ہے، اور یہ چیز آج پی ڈی ایم کو بھی سمجھ آ گئی ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے، کامیابی ہوئی ہے وزیر اعظم عمران خان کو۔ وزیر اعظم عمران خان اب جو اپنا ٹینیور پورا کریں گے، اور ڈیفینیٹلی جو اتحادیوں کے گلے شکوے وہ بھی پورے کرنے ہوں گے، اور جو عوام کی امید ہے وزیر اعظم عمران خان سے، آج عمران خان کو جو احساس ہوا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اور پارلیمنٹ کے باہر بھی عوام ان کے لیے خوشیاں منا رہی ہے، اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر جمع ہیں اور نعرے بازی کر رہے ہیں، تو یہ عمران خان آپ سے لوگ محبت کرتے ہیں، لوگ آپ سے امید رکھتے ہیں، لوگوں کی امید اب آپ ہیں۔ اگر اب بھی آپ کی نالائق ٹیم کی وجہ سے یا کچھ لوگوں کی وجہ سے آپ کی جو گڈ گورننس ہے اس پر حرف آیا، جو اس میں کوئی مسائل پیدا ہوئے، تو یہ عمران خان اگر آپ سے عوام مایوس ہو گئی تو پھر یہ کدھر جائے گی؟ پہلے دو جو بڑی جماعتیں ہیں، اب زرداری پہ تو کوئی نہیں اعتماد کرتا، یا مریم نواز یا نواز شریف پہ، شہباز شریف پہ تو کوئی اعتماد نہیں کرتا، ان سے پہلے قوم مایوس ہو چکی تھی۔ اب اگر آپ سے بھی مایوس ہوگی تو آپ خود اندازہ لگائیں یہ عوام کہاں جائے گی، اور پھر معاملہ کدھر چلا جائے گا، پھر ملک کا کیا بنے گا، اور پھر جو ایک عدم استحکام یا آپ خونی جو ہم انقلاب کی بات کرتے ہیں، پھر معاملہ اس طرف چلا جائے گا۔ اب آپ کے پاس وقت ہے، اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، قوم نے آپ کو عزت دی ہے، اور اداروں نے آپ کو عزت دی ہے، اور پارلیمنٹ نے آپ کو عزت دی ہے، اور ہر پاکستانی آپ کو عزت دے رہا ہے۔ اب اس کے لیے آپ نے یہ حق بھی ادا کرنا ہے۔ پہلے بھی آپ نے کافی کوشش کی ہے، اور مزید بھی جو کمیاں کوتاہیاں ہیں ان کو پورا کرنا ہوگا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں مصدق ملک، مریم اورنگزیب، شاہد خاقان عباسی، خرم دستگیر، احسن اقبال، یہ سارے لوگ جب ان کو پتہ ہے، آج انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس جانا ہی نہیں تھا، جب ان کو پتہ ہے کہ ڈی چوک پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جمع ہو رہے ہیں، یہ وہاں سے گزرے ہیں، اور انہوں نے جان بوجھ کر وہ وہاں گالم گلوچ کی ہے، اور ان کو جو بدتمیزی کی ہے، جب بدتمیزی کی ہے، دیکھیں لوگ کوئی بھی اتنا پاگل نہیں ہوتا۔ اب اگر تو نون لیگ والے آج یہ باتیں کرتے ہیں کہ گلو بٹ تھے اور ہنڈے تھے، تو جس دن شہباز گل عدالت میں پیش ہوئے تو لاہور میں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اس کی گاڑی تک کو پتھر مارے تھے اور پیچھے سے دھکے دیے تھے۔ تو معاملہ یہ ہے، آج مریم اورنگزیب کہتی ہے مجھے جو ہے وہ ٹانگ ماری ہے، کسی نے مجھے لات ماری ہے۔ آج آپ کو اپنی لات ماری کا، جو آپ نے جان بوجھ کے جا کے پنگا کیا، آپ کو تو کوئی چھیڑے نہیں، آپ کو اگر کسی نے لات ماری ہے تو آج آپ کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے، اور عورتوں کی عزت کی یاد آ رہی ہے۔ جب آپ کے لوگوں نے اور آپ لوگوں نے 2 عورتوں کے منہ میں گولیاں ماری اور پریگننٹ عورت کو قتل کیا تھا، اس دن آپ کو عورت کی عزت یاد کیوں نہیں آئی تھی؟ آج تک آپ کی زبان گونگ ہے اس حوالے سے، تو آپ نہیں، کیونکہ وہ آپ کے آقاؤں کا معاملہ تھا، وہ جس مریم کا آپ کھاتے ہیں اس مریم کے گھر کے لوگوں کا اور ان کے لوگوں کا یہ سارے کا سارا کیا دھرا تھا۔ تو آج آپ کو بڑی تکلیف ہے، آپ سوچ نہیں سکتے۔ جس دوست نے وہ پریس کانفرنس سنی ہے، شاہد خاقان عباسی، وہ اپنے کپڑے پھاڑنے کو تیار تھے، جیسے وہ خاص طرح کی عورتیں ہوتی ہیں، اور وہ جب کوئی معاملہ بنے اور وہ تھانے میں پہنچ جاتی ہیں کپڑے پھاڑ کے، تو یہ حالت بنی ہوئی تھی کہ یہ مصدق ملک ایسے آ رہا تھا کہ جیسے ابھی اس نے یہاں کوئی خود کش حملہ کر دینا ہے۔ اور احسن اقبال تقریر کر اور پیچھے سے جوتا پڑ گیا ہے اور کسی نے جوتا مار دیا ہے۔ اس کے بعد شاہد خاقان عباسی غصے سے لال پیلے، میں غیرت مند آدمی ہوں، ہم خاندانی لوگ ہیں، ہم بدماشی کرنا جانتے ہیں، یہ اور بات کہ ہمیں ہمارے نواز شریف نے بڑے تحمل سکھایا ہے اور صبر سکھایا ہے، اور ساتھ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف، آپ یہ جو سینٹ کا الیکشن جیسے آپ نے ہارا ہے، ووٹ آف کانفیڈنس لے کے بھی آپ ہار گئے ہیں۔ پھر ان کو مریم اورنگزیب نے کہا بھائی اب نواز شریف کدھر وزیر اعظم ہے؟ تو وہ پھر انہوں نے کہا جی سوری وزیر اعظم عمران خان۔ تو یہ ان کی حالت ہے، یہ گئے تھے سارا ہائی جیک کرنے کے لیے، انہوں نے کہا ہم وہاں کریں گے، لڑائی کریں گے، میڈیا سارا ادھر آ جائے گا، اور جو کچھ ہو رہا ہے، کیونکہ ان کو خوف تو تھا، خوف صرف ان کو یہ تھا کہ آج جو ہے وہ عمران خان کی بلے بلے ہو گئی ہے، ہر شخص عمران خان کی بات کر رہا ہے، ہر شخص عمران خان کے گن گا رہا ہے، ہر شخص عمران خان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ تو کیونکہ یہ اس بات سے وہ تکلیف میں تھے، اور اس تکلیف کی بنیاد پر انہوں نے یہ ساری ڈرامے بازی شروع کی، اور پھر شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ اب میں کھڑا ہوں، جو پاکستان تحریک انصاف کا کارکن میرے ساتھ آ کر لڑنا چاہتا ہے آئے لڑے، وہ آئے گا پیدل چل کے لیکن جائے گا اسٹریچر پر۔ اب یہ کیا، یہ کیسے
कैसे लोग हैं, ये कैसे हमारे वज़ीर आज़म रहे हैं? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन है तो वो पाकिस्तानी नहीं है? क्या इन्हीं लोगों के ऊपर आपने वजारत उज़्मा नहीं की? इन्हीं लोगों के टैक्सों से आज तक आप नहीं पलते? एक राना सनाउल्लाह को देख लें, उनके जो मामला है जो उनकी तनख्वाह का, उनको इतनी तकलीफ थी कि मेरी तनख्वाह जो है वो रुकी हुई है, तो मेरी तनख्वाह बहाल की जाए और वो अकाउंट बहाल किया जाए। जिन लोगों के टैक्सों के पैसे से आप तनख्वाहें लेते हैं, उनको आप कहते हैं कि आप आएंगे पैदल और जाएंगे स्ट्रेचर पर। ये भी कोई लैंग्वेज है? इतना भी कोई नान पार्लिमानी लैंग्वेज इस्तेमाल करता है? खुदा का खौफ करें। और आप बुरी तरह नाकाम हो गए हैं। आप पहले वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को रुकवाना चाहते थे, वो नहीं रुका। आप लोगों को दोबारा ख़रीदना चाहते हैं, आप उसमें नाकाम हुए। और फिर उसके बाद आप बाहर ड्रामा और तमाशा लगाना चाहते हैं, उसमें भी आप बुरी तरह नाकाम हुए। इमरान खान कामयाब हुआ है, 2 वोट मज़ीद मिले हैं और इमरान खान के हक़ में बाहर आप देख लें सड़कों पर कि हालत क्या है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर जिस तरीके से लोग वहाँ पर इमरान खान के नारे लगा रहे हैं और इमरान खान की खुशी का और कामयाबी का जश्न मना रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि अब इंशाअल्लाह जैसे पीडीएम को आज उनको नुकसान हुआ है और उनका जो बयानिया था, इदारों के मुखालिफ बयानिया, रियासत मुखालिफ बयानिया, आज उसकी कमर टूट गई है और वज़ीर आज़म इमरान खान जीत गए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान इसी तरह तरक्की करता रहेगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।